अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इकरा और मैं आपको जावेद पब्लिशर्स में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम माशरत उलूम बराए जमात चाहरुम का बाब नंबर 4 सबक नंबर 2 जिसका उन्वान है क़याम पाकिस्तान में सूबों, इलाकों का किरदार और पाकिस्तान के अहम शख्सियात के बारे में पढ़ेंगे। इसकी कुछ तहरीर हम पढ़ चुके हैं। आइए शुरू करते हैं सफ़ा नंबर 52 से। पाकिस्तान की अहम तारीख़ी शख्सियात में कायद-ए-आज़म का नाम सहर फहरिस्त है। पाकिस्तान के अहम तारीख़ी शख्सियात में कायद-ए-आज़म का नाम सर फहरिस्त है। उन्होंने दिन रात मेहनत करके पाकिस्तान बनाया। उन्होंने हिंदू जमात को छोड़ के ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ज्वाइन की, मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुस्लिम रियासत कायम की, जिनको बानी पाकिस्तान भी कहा जाता है। पाकिस्तान के ख्वाब को हकीकत बनाने में बरसग़ीर के बहुत से लोगों ने जिद्दोजहद की। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा मोहम्मद इकबाल और मोहतरमा जिन्ना फ़ातिमा जिन्ना इनमें नुमायाँ तरीन शख्सियात हैं। उन्होंने पाकिस्तान की तश्कील में बेलौस जज्बे और बेगर्ज़ होकर हिस्सा लिया। उन्होंने अपने किरदार, ख़यालात और मज़बूत अफ़कार से मुसलमानों के साथ साथ गैर मुस्लिमों को भी मुतासिर किया। आइए इनके बारे में मज़ीद जानते हैं। कायद-ए-आज़म की अहद सात शख्सियात में बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम भी शामिल है, जिनकी क़यादत में बरसग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों ने अपने लिए अलहदा वतन हासिल किया। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। आला तालीम के लिए लंदन का सफ़र किया और वकालत की सनत हासिल करने के बाद 1897 में हिंदुस्तान वापस आए और वकालत के पेशे में मसरूफ़ अमल हो गए। उस वक्त बरसग़ीर में कांग्रेस सबसे बड़ी सियासी जमात थी, इसलिए आप इसमें शामिल हो गए। लेकिन जल्द ही आपको इस बात का एहसास हो गया कि कांग्रेस सिर्फ हिंदुओं की जमात है, ये मुसलमानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकती। इसलिए आपने कांग्रेस छोड़कर 1913 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली और मुसलमानों की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद शुरू की। 1916 में कायद-ए-आज़म को मुस्लिम लीग का सदर मुंतखब कर लिया गया। कायद-ए-आज़म एक सच्चे मुसलमान और पाए के सियासतदान थे। आपने 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के सालाना जलसा मुनक्कद मंटू पार्क लाहौर में अलग वतन का मुतालबा किया और तहरीक आज़ादी का बाकायदा आगाज़ हुआ। बरसग़ीर में मुसलमानों को अपने मज़हब, रस्म रिवाज और रिवायात पर अमल करने की आज़ादी हासिल ना थी। मुसलमान इस्लाम के असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ सिर्फ़ एक आज़ाद रियासत में ही हासिल कर सकते थे। आपने मुसलमानों के सियासी, समाजी और माशी हकूक़ और आज़ादी के लिए आवाज़ उठाई। आपके मुसलसल हिंदुओं और अंग्रेज़ों के सामने डटे रहने की वजह से 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान का ख्वाब हकीकत बना। कौम ने आपको बाबाए कौम और बानी पाकिस्तान जैसे खिताबात दिए। आप पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने। क़याम पाकिस्तान के बाद आपकी सेहत खासी बिगड़ गई और आप 11 सितंबर 1948 को वफ़ात पा गए। आपका मज़ार कराची में है। आपकी जद्दोजहद, जज्बा, लगन और मुस्तहकम इरादा हमारे लिए मुशले राह हैं। अल्लामा इकबाल एक अजीम मुफ़क्किर, शायर और सियासतदान थे। आप 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। आपने बरसग़ीर के मुसलमानों को अपनी शायरी के ज़रिए मुतासिर किया। आपने फ़ारसी और उर्दू ज़बानों में शायरी की। आपने 30 दिसंबर 1930 को इलाहाबाद के मकाम पर होने वाले मुस्लिम लीग के जलसे में मुसलमानों के लिए अलग वतन का तस्वुर पेश किया और 2 कौमी नज़रिए की बुनियाद डाली। यही तस्वुर पाकिस्तान के वजूद का पेश ख़ैमा बना। आपने कायद-ए-आज़म को इस तस्वुर को हकीकत बनाने के लिए ख़त के ज़रिए मुसलमानों की रहनुमाई की दावत दी। कायद-ए-आज़म उस वक्त इंग्लैंड में थे। अल्लामा इकबाल की कोशिशों से वो वतन लौट आए और बरसग़ीर के मुसलमानों को एक झंडे तले जमा किया। आपकी तकारीर, लेक्चर और शायरी ने लाखों मुसलमानों में आज़ादी की तड़प पैदा कर दी। आप अपने ख्वाब की ताबीर होता ना देख सके और 21 अप्रैल 1938 को इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। आपका मज़ार लाहौर में है। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना कायद-ए-आज़म की छोटी बहन थी। आप 31 जुलाई 1893 को पैदा हुई। आप तहरीक पाकिस्तान की एक सरगर्म रहनुमा थीं। पेशे के लिहाज से आप दांतों की डॉक्टर, डेंटिस्ट थीं। आपने हर तरह के हालात और वाक़यात में अपने बड़े भाई का हर कदम पर साथ दिया। आपने भी बरसग़ीर के मुसलमानों के फ़लाह व बहबूद के लिए मुसलसल काम किया। आपने मुस्लिम ख़वातीन में आज़ादी का शऊर पैदा किया और तहरीक पाकिस्तान में फ़ाल किरदार अदा किया। यहाँ तक कि आपने डॉक्टरी छोड़कर अपना वक्त और कोशिशें तहरीक पाकिस्तान के लिए वक्फ़ कर दी। आपने तहरीक पाकिस्तान के दौरान पूरे हिंदुस्तान के दौरे किए और कायद-ए-आज़म का पैगाम मुल्क के कोने कोने तक पहुँचाया।
آپ نے نسواں تعلیم پر بہت زور دیا اور اس مقصد کے لیے دہلی اور باقی شہروں میں تعلیمی مراکز قائم کیے۔ ان مراکز میں تعلیم کے ساتھ ساتھ عورتوں کو مختلف ہنر بھی سکھائے جاتے تھے۔ آپ نے قیام پاکستان کے بعد بھی اپنی سرگرمیوں کا سلسلہ جاری رکھا اور 30 جون 1949 کو مدرسۃ البنات الاسلام کا افتتاح کیا۔ آپ نے لاہور میں فاطمہ جناح میڈیکل کالج کی بنیاد رکھی اور 1955 میں کراچی میں خاتون پاکستان کے نام سے اسکول کھولا جو بعد میں کالج بن گیا۔ آپ نے 9 جولائی 1967 کو کراچی میں وفات پائی۔ قیام پاکستان اور ترقی میں اقلیتوں کا کردار، رول آف مائنورٹیز ان دا کریشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف پاکستان۔ قیام پاکستان کی جدوجہد میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ دوسری قومیں خصوصاً مسیحوں نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ مسیحوں، سکھوں، ہندوؤں اور پارسیوں کی ایک کثیر تعداد نے تقسیم برصغیر کے وقت پاکستان کے ساتھ رہنے کو ترجیح دی۔ 23 مارچ کو جب منٹو پارک لاہور میں تاریخی قرارداد پاکستان منظور ہوئی تو اس جلسے میں پورے ہندوستان سے بڑی تعداد میں مختلف مذاہب کے لوگ شریک ہوئے، کیونکہ وہ جانتے تھے قائد اعظم یہ جدوجہد تمام اقلیتوں کے لیے کر رہے ہیں۔ 1946 میں باؤنڈری کمیشن بنایا گیا تو مسیح رہنماؤں دیوان بہادر اور ایس پی سنگھا وغیرہ نے باؤنڈری کمیشن سے کہا کہ مسیحوں کی گنتی مسلمانوں کے ساتھ کی جائے۔ 3 جون 1947 میں جب پنجاب کی تقسیم باری آئی تو صورتحال گمگیر ہو گئی، کیونکہ مسلم لیگ کا کانگریس کے پاس ایک جتنی سیٹیں تھیں۔ اس وقت پنجاب کے مسیح برادری اور ان کے نمائندے کھل کر مسلم لیگ کی حمایت میں سامنے آئے اور 3 کرسچن نمائندوں نے مسلم لیگ کا ساتھ دیا اور پنجاب کے مسلمانوں کو آزادی ملی۔ قائد اعظم نے بھی اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے مسلم لیگ کی ایک کمیٹی کی جانب سے ایک قرارداد کے تحت پاکستانی پرچم میں سفید رنگ اقلیتوں کے لیے مختص کیا۔ 11 اگست 1947 میں قائد اعظم محمد علی جناح نے دستور ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ آپ سب آزاد ہیں، آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی اپنی عبادت گاہوں، مسجدوں یا کسی بھی عبادت گاہ میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ آپ کے مذہب یا ذات کا ریاست سے کوئی تعلق نہیں، ہم سب ریاست کے شہری ہیں اور ہر شہری کو برابری کے حقوق حاصل ہیں۔ اقلیتوں نے پاکستان بنانے اور اس کو سنبھالنے میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان بننے کے بعد مشنری اسکول اور اسپتالوں نے پاکستان کی بھرپور خدمت کی۔ ان تعلیمی اداروں سے فیضیاب ہونے والے طلباء نے پاکستان میں کے اہم سرکاری سیاسی عہدوں پر ملک کی خدمت کی، حتیٰ کہ پاکستان کا پہلا سربراہ بھی مسیح تھا۔ صحت کے شعبے میں ڈاکٹر رت فاؤ اور سسٹر رت لوئس کے نام قابل ذکر ہیں۔ دفاع پاکستان میں بھی اقلیتوں کی خدمات قابل ستائش ہیں، جیسے جنرل نوئل کھوکھر، گروپ کیپٹن سیسل چودھری، ایئر کموڈر بلونت کمار داس۔ تعلیم کے شعبے میں بشپ انتھی لوبو، پروفیسر کنہیا لال ناگپال اور کھیل کے میدان میں اینتھی ڈیسواس، انیل دلپت اور بہرا منڈی اواری نے پاکستان کا نام روشن کیا۔ آج بھی ملک میں تمام سرکاری اداروں بشمول آرمی، پولیس، ریلوے اور میڈیکل کے اقلیتوں کی کثیر تعداد ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں۔ پاکستان کی اسمبلی میں اقلیتوں کے لیے مخصوص نشستیں رکھی گئی ہیں۔ پاکستان میں اقلیتوں کے معاملات چکھنے کے لیے نہ صرف ایک باقاعدہ وزارت موجود ہے بلکہ ادارتوں اور ملازمتوں میں ان کے لیے مختص کوٹا بھی رکھا گیا ہے۔ ڈیئر ٹیچرز، اس سبق میں ہم نے پاکستان کی اہم شخصیات، قیام پاکستان میں صوبوں کا کردار اور اقلیتوں کے بارے میں پڑھا ہے۔ یہ ملک ہمیں نہایت جدوجہد کے بعد حصول میں آیا ہے۔ کافی لوگوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے، کچھ لوگوں نے دن رات محنت کر کے اس کی آزادی حاصل کی ہے۔ یہ ملک بہت قیمتی ہے، یہ آزادی بہت قیمتی ہے، اس کو مل کے ہم نے اس کا خیال رکھنا ہے، اس کو آگے لے کے چلنا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھے گا، جڑے رہے بولتے کتابوں کے ساتھ۔